Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, I welcome all of you to your lecture about the remaining manner of articulations. पिछले लेक्चर में हमने जो है ना मैनर्स ऑफ आर्टिकुलेशन को डिस्कस किया था, कुछ रह गए थे तो उनको आज के लेक्चर में हमने जो है वो समझने की कोशिश करनी है. तो डियर स्टूडेंट्स, डिटेल में जाने से पहले ज़रा आप वेलम को देख लें, क्योंकि हमने नेज़ल्स से स्टार्ट लेना है. तो ये वेलम जो है ना मुंह के अंदर की ये जगह है, इस हिस्से को जो है ना मतलब हम लोग इसको क्या बोलते हैं, वेलम बोलते हैं. तो इसको ज़रा आप जहन में रखें कि ये कौन सी जगह बनती है. तो फिर आगे जाके हम नेज़ल से स्टार्ट लेते हैं. तो डियर फ्रेंड्स, हम बात कर रहे थे वेलम के मुतालिक. तो वेलम को आप देख लें, इधर से समझ लें, ताकि फिर आगे जो है ना आपको समझने में कोई जो है ना परेशानी ना हो. डियर स्टूडेंट्स, ज़्यादातर जो साउंड्स हम निकालते हैं तो होता ये है कि हमने जो है ना वेलम जो है रेज्ड होती है हमारी, और हम ओरली निकालते हैं, और एयर फ्लो को जो है ना हम नेज़ल कैविटी में दाखिल ही नहीं होने देते. जैसा कि इसमें लिखा हुआ है, मोस्ट साउंड्स आर प्रोड्यूस्ड ओरली विद द वेलम रेज्ड, प्रिवेंटिंग एयर फ्लो एंटरिंग इन द नेज़ल कैविटी. तो ये जो है ना हम अमूमन जो है वो हम ऐसा करते हैं जब हम जो है ना मतलब है कुछ ना कुछ हमारे अटरेंस हो रही होती है. However, when the velum is lowered and the air stream is allowed to flow out through the nose to produced. अच्छा, इसको ज़रा आप देख लें. लेकिन जब कभी ऐसा हो कि मतलब है कि आपका वेलम जो है ना मतलब है कि वो क्या हो, वो लोअर हो, ठीक है, और एयर स्ट्रीम को जो है ना मतलब है कि नाक के ज़रिए जो है ना वो जाने की इजाज़त हो या अलाउ कर दिया जाए, या नाक के ज़रिए निकाला जाए. कौन सी आवाज़ें पैदा करने के लिए? दोबारा सुने, ये एम नहीं है, और कौन सी आवाज़ दूसरी है? कौन सी आवाज़ है जी? ये एन नहीं है, दोबारा इसको देख लो. और ये कौन सी आवाज़ है? ये है इंग. कौन सी आवाज़ है? इंग. अच्छा देखो बच्चे, यहाँ तक जो है अब आपने फील किया होगा. अब वो आपको मैंने जो पिक्चर दिखाई है पीछे, उसको ज़रा ध्यान में रखो, तो आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि मतलब है कि यहाँ पे आपकी जो वेलम है वो लोअर है, और हवा जो है वो सीधी नाक की तरफ आ रही है, बल्कि मुंह के रास्ते से नहीं निकले, बल्कि मुंह तो बिल्कुल बंद है. अच्छा, इन सारी सिचुएशंस में हवा जो है वो नाक की तरफ आ रही है. तो ऐसी सिचुएशन में ये जो आवाज़ें निकाली जाती हैं तो इनको क्या बोलते हैं बेटा? इनको नेज़ल्स बोलते हैं. और ये तकरीबन ये तीनों की तीनों, अगर आप ज़रा थोड़ा सा अब दोबारा वही प्रैक्टिकल करो, शाबाश, सुनते रहो, साथ में प्रैक्टिकल करते रहो. अपनी जो दोनों ये जो उंगलियां हैं इनको जो है ना अपने वोकल कॉर्ड्स पे रखो और बोलो इंग. तो आपको महसूस होगा कि आपकी वाइब्रेशन हुई है. तो दीज थ्री साउंड्स आर ऑल वॉइस्ड. ये जो है तीनों साउंड जो हैं वो वॉइस्ड हैं. ये फिर उनकी एग्जांपल्स दी हुई हैं: मॉर्निंग, नाइटिंग, नेम, बिगिन एंड एंड विद नेजल्स. तो ये जो है थोड़ा सा नेजल्स का जो है ना आपके साथ तारुफ हो गया. अब आगे बेटा हम लोग लिक्विड्स को देख लेते हैं. तो अभी हम जो है वो लिक्विड्स को डिस्कस करते हैं कि लिक्विड्स जो हैं वो किस तरीके से मतलब है कि ये कौन सा मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन है. डियर स्टूडेंट्स, मैं आपको दोबारा जो है ना इस पिक्चर के ऊपर लेके आया हूँ, क्योंकि यहाँ से हमने सारा कॉन्सेप्ट क्लियर करना है. ये क्या है? एल्वियोलर रिज है. क्या है बेटा? एल्वियोलर रिज. अब यहाँ पे जो है ना हमने अब अपना जो नेक्स्ट हम जो है वो कर रहे हैं, समझ रहे हैं मैनर ऑफ आर्टिकुलेशन. तो उसमें हमने एल्वियोलर रिज का भी जिक्र करना है. तो मैंने तो कहा कि आपको मैं दिखा दूं, वो ये भूल जाता है. ये बिल्कुल ज़बान के मुंह के अंदर ऊपर वाला हिस्सा, दांतों से थोड़ा सा ऊपर की तरफ, ये जो है ये क्या है? एल्वियोलर रिज कहलाता है. अब इसको ज़रा जाके उधर देखते हैं. तो अब जो है लिक्विड्स को हम देखते हैं. डियर स्टूडेंट, द इनिशियल साउंड्स इन लेड एंड रेड are described as liquids. अच्छा, अब ये ज़रा गौर करने की बात है. जो मैंने आपको एल्वियोलर रिज जो है ना उधर जो है ना दिखाई है, तो अब आपको उसको समझने की ज़रूरत है ना. ये लिक्विड कहलाते हैं. दे आर बोथ वॉइस तो ऑब्वियसली है. ल र दोनों की आवाज़ निकालें ना, तो ल र
تو آپ کو جو ہے وہ کیا محسوس ہوگا جی نا, وائبریشن جو ہے اپنے ووکل کارڈز میں فیل ہوگی. تو ووکل کارڈز میں وائبریشن ہو تو کیا ہوتا ہے, وائسڈ ہوتی ہے ساؤنڈ. اچھا جی, تو sound is called a lateral liquid and is found by letting the air stream flow around the sides of tongue as the tip of the tongue makes contact with the middle of the alveolar ridge. ابھی میں نے آپ کو alveolar ridge جو ہے وہ دکھائی ہے. The r sound at the beginning of the red is formed with the tongue tip raised and curled back near the alveolar ridge. اب ذرا اس کو سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں بچوں. دیکھیں جی, ہم جب یہ میں ل کی آواز نکالتا ہوں نا, ل کی آواز جب میں نکالتا ہوں تو میرا جو وہ ہے کیا کہتے ہیں, میری جو ٹپ آف دا ٹنگ ہے وہ ایلویولر رج کے کو ٹچ کرتی ہے, اس کی طرف جاتی ہے, اور جو ایئر ہے وہ میری زبان کی سائڈ سے جو ہے نا نکل جاتی ہے. تو یہ جو ہے نا یہ کیا ہے, لیکوڈز ہیں. اچھا, دا ر ساؤنڈ جو ہے وہ کیسے نکلتی ہے ریڈ کی بگننگ میں جو ہے کہ جو دا ٹپ آف دا ٹانگ جو ہے یہ ریز ہوتی ہے اور دوبارہ جو ہے نا کرل بیک ہوتی ہے ایلویولر ریج کے نزدیک. کیسے بھلا, آپ ایک لفظ بولیں نا, ریڈ ریڈ. اب دیکھیں آپ کی زبان ر کہتے ہوئے کیا کر رہی, کرل کر رہی ہے, اور کس جگہ پہ کر رہی ہے, ر. دیکھیں ایلویولر ریج کے, ابھی اب دوبارہ اس کو ٹرائی کریں, ریڈ سے پہلے آپ ر کو کہیں تو آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کی زبان کرل کر رہی ہے, اور کس جگہ پہ کر رہی ہے, ایلویولر ریج کے قریب کر رہی ہے. تو یہ کیا ہے, لیکوڈز ہیں. کیا ہے جی, لیکوڈز. اچھا جی, اب گلائڈز کو دیکھ لیتے ہیں, اور یہ آخری ہے, اس کے بعد پھر ہم نے جو ہے نا وہ گلوٹلز ہیں تو سے, لیکن ہم ان کو ڈسکس کرنے والے نہیں ہیں کیونکہ یہ ہمارے لیے کافی ہے. The sounds و اینڈ ی. اب آپ کو لگ رہا ہوگا کہ یہ پتہ نہیں سر کیا کہہ رہے ہیں, جے کو یا پڑھ رہے ہیں, تو یہ جے نہیں ہے بلکہ یہ ی ہے. ٹھیک ہے, the sounds and the sound و and ی are described as glides. They are both voiced and occur at the beginning of we, wet, you and yes. اچھا, دونوں جو ہیں وہ کیا ہیں بیٹا, وائسڈ ہیں, اور جیسے وی کے شروع میں وی. اچھا, وی اور وہ جو یہ والا تو ڈبلیو والا وی ہے نا, اور یہ جو وی پہ ہم وہ کرتے ہیں ویری والا, تو اس میں تھوڑا سا اور اس میں تھوڑا سا فرق ہے. دیکھیں نا, وہاں پہ ہم جو ہے نا مطلب ہے کہ اور طریقے سے ساؤنڈ کو پروڈیوس کرتے ہیں, یہاں پہ ہم ڈفرینٹ طریقے سے پروڈیوس کر رہے ہیں. وا, یہ سمپل وا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ بلکہ وہ تھوڑا سا و, ٹھیک ہے, اس میں تھوڑا سا جو ہے نا وائبریشن کچھ زیادہ ہی ہے. اچھا, یہ جو یو ہے تو یا. اچھا, اب ان کو دیکھتے ہیں, اس کا طریقہ کیا ہے, ہم اس کو پروناؤنس کیسے کرتے ہیں, مطلب مینر آف آرٹیکولیشن کیا ہوتا ہے ہمارا. دیز ساؤنڈز آر ٹپیکلی پروڈیوس ود دا ٹنگ ان موشن اور گلائڈنگ اور فارم ٹو پوزیشن آف اے واول اینڈ آر سم ٹائمز کالڈ سیمی واول. اچھا, اس کے اندر جو ہے نا زبان, the sounds are typically produced with the tongue in motion. زبان جو ہے وہ حرکت کے اندر ہوتی ہے. وی, دوبارہ بولیں, وی, وا, وا, یا, وا, یا. زبان جو ہے وہ موشن کے اندر ہوتی ہے, گلائڈ کے اندر ہوتی ہے, اور اس کو جو ہے وہ سیمی واول بھی جو ہے نا ہم کہتے ہیں. تو یہ ہمارے مینر آف آرٹیکولیشن جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گئے. ایک ہم نے چھوڑ دیا ہے کیونکہ اس کا جو ہے نا اس کے اندر پھر آپ لوگ کنفیوز ہو جاؤ گے. تو پھر اس کے بعد جو ہے نا اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہم جو ہے واولز کو ڈسکس کریں گے کہ واولز کتنی ہیں, کتنی کن کن اقسام کے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹ, اگر کسی پوائنٹ پہ اوپر کسی چیز کی سمجھ نہیں آ رہی ہو تو آپ میرے سے رابطہ کر سکتے ہیں. میں اور چینل کو سبسکرائب بھی کریں, لائک بھی کریں. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں جلد ہی ملاقات ہوتی ہے. السلام علیکم.